شر الجمعة سنة صبح دلیل حالات که بسیار خدمات بسیار onlar ma çeşminde rah yok, yani Allah intizar yanıyor. Nasıl tarafına nazar pençiyor, natan pençiyor. Ya bargah ilahi tarihi mağfiret sonuç üzere. Ve vakit tamamen Allah'ı kulava sonuç üzere inşallah. Ayet-i Şerife ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhtemelen vakit. Bismillahirrahmanirrahim. जैसी हवाएं इश्क चली खत्म हुई नफरत दिल की बांट रहे हैं प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक हुए सारे इंसान सज गए घर घर दस्तरखान नूरे रमजान नूरे जैसी हवाएं इश्क चली खत्म हुई नफरत दिल की बांट रहे हैं प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक हुए सारे इंसान सज गए घर घर दस्तरखान नूरे रमजान नूरे इश्क चली खत्म हुई नफरत दिल की बांट रहे हैं प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक हुए सारे इंसान सज गए घर घर दस्तरखान नूरे रमजान नूरे चली खत्म हुई नफरत दिल की बांट रहे हैं प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक हुए सारे इंसान सज गए घर घर दस्तरखान नूरे रमजान नूरे चली खत्म हुई नफरत दिल की बांट रहे हैं प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक हुए सारे इंसान सज गए घर घर दस्तरखान नूरे रमजान बांट रहे हैं प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक हुए सारे इंसान सज गए घर घर दस्तरखान नूरे रमजान जैसी हवाएं इश्क चली खत्म हुई नफरत दिल की बांट रहे हैं प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक हुए सारे इंसान सज गए घर घर दस्तरखान नूरे रमजान जैसी हवाएं इश्क चली खत्म हुई नफरत दिल की बांट रहे हैं प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक हुए सारे इंसान सज गए घर घर दस्तरखान नूरे रमजान
इश्क चली खत्म हुई नफरत दिल की बांट रहे हैं प्यार सभी Yadama gör kizancik çanskol met he yatişerde. Yadama gör kizancik çanskol met he yatişerde. Sayırma tozbi çanam dom nazaçi ju yatişerde. Sayırma tozbi çanam dom nazaçi ju yatişerde. Yata kami kişi sonu yemde mağdacık çan kharsecik. Nasılsın aşkıyla? اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه है प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक हुए सारे इंसान सज गए घर घर दस्तरखान नूरे रमजान जैसी हवाएं इश्क चली खत्म हुई नफरत दिल की बांट रहे हैं प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक रमजान जैसी हवाएं इश्क चली खत्म हुई नफरत दिल की बांट रहे हैं प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक हुए सारे इंसान सज गए घर घर दस्तरखान जैसी हवाएं इश्क चली खत्म हुई नफरत दिल की बांट रहे हैं प्यार सभी सहरी हो या अफ्तारी अल्लाह तेरा है एहसान एक हुए सारे इंसान सज गए घर घर तकरीबन 22.5 किलोमीटर फाले हूँ खौसा लेफ्ट तो अदब मुस्लिम को ना वतन में शेचे पूरी 38 के सोन का वतन है और खौसा के सोन का वतन है चाहे दिकन को क्या सोचें ना कल को क्या सोचें दिक्कत क्या को शेचे पूरी आती सच्चा जो जरा की मुस्लिम को ले घासा बुसोना तो ऐसा खबर चाहे गाँव वाला वही नौकर सोन को पूरी आती ना लोगों चलते चलो गाँव वतन चले नो सोन और खौसा के सोन को हमेशा ध्यान रखे चलो पलाव ध्यान वतन चल आज एक वतन दिखा वतन मसन से का क्या कुछ काउचिन रोज़ान तमाम बस दुखचिन यहाँ मुश्किल चांद दे अलबत्ता जो असला चिदू चिचाचिन कि बुस्तुन जो खाई आराज चिन आराज यानी गैप पास है यानी खोज सीन तंदुर सामने खोज हमने नहीं नमन मियों अचानक का तो है बात अभी तो बात बासों से या को मतलब पाकिस्तानी चो या को अमेरिकी चो हमें लगी उम्मीद नहीं संगत या को ये तो दुख से कोई असल कोई में लाम को में देना शक्कर आराज बाशे हम ये माने मियों करे आधे बुस्तुन को अचानक का तो है बात या तस्लीत चिगा या हिलूना थोपा आधे वक्त दे बुस्तुन को कासे बार वो से रोज़ाना कमेंट कासे कमावा से मत पा तमाम शुद्ध तो जगह समितियां तगरार सो अलबत्ता सवाल में मुझे ठेकें एलिमी खजाने कोई कुचिन जो तरह की सवाल है सवाल का समय का मसला छुट्टा नहीं वो 33 साल में तजुर्बा चितोइन जब तक तीन मसाइल यानी कि डिस्कस का समय का छोटे कार्यवान तैमूर नस्लों में लोग आपसे लोगों से तैमूर नस्ल में शकता और जो लोग या दो लोग इस्लाम का भी नजर में चेक पता मसो चांदू इंसान ला तजुर्बा बसे प्रैक्टिकली बसे थोड़ा से मिले या खदमती कालीला मसान ज़बरदस्त आखों चमना वसीले नजात इन चमसान शोपुच से दो या तैमूर नस्लों फसा गलत बारे का जो ज़रूरना अव्वल का मौजूद पूरी का पैगंबर हदीस में कुरान या आले और जब ये मौजूद में के मौजूद के कुरान आखिर सपति में को भी मंत्री भी यानी मंत्री इन चीज़ या भी लिहामी के चीज़ फिर गले के चीज़ में हम बयान करते हैं मरोशसिन नूरों इन चीज़ें होनी कुरान आयाना पैगंबर ना इमाम मासूमी हदीसी रोशनी है दूसरा रोशनी ताइन के आवाम वाज़े हैं जिन आम आवाम में से वो दिल्ली में चाह फर्स्ट एवज़र्स ना चाह फर्स्ट दूध वो चीज़ करे चीज़ देना दिल्ली मजलिस में यार चीज़ दियो लिज़ा नजीज़ मदारीन जो मौजूद चिपुरे ना चाहे इंतज़ामात करना दावत बस दे मौजूद पे इंतखाब बस या ये चिपुरे उनसे होते हो चीज़ मसाले के टेबल पे बाले हैं चीज़ के टेबल पे बाले हैं नो अव्वल का आखिर सबका हाँ मानकी मुस्बत में इसका पेज बस आवाम सब मस्तंग मौजूद ताकि इनके आवाम में देखिए छोटी फायदा लेना चाहिए क्योंकि तबलीगी मजलिस नहीं होता तबलीगी मजलिस
دونا أكا حديث بي تكلا هاي بي نادس مالي بيكون وبشاسين جونيا ناديو نادي بازار تقول نادي نفس ولا جونا pasan nyo me bici shuru ya tang nama san chonchi deka samle do chele ama macam chuchamin chichu de khoma chwa chikdo duna elmi mas kana ma misha boshasin chele misha boshasin chele ngati ba discuto di ma discuto yin chiariano aksar ko ngati yur kurelo anpak ki mote chipona anpayo nispona charman mana mamoya chele da kuya agar hesabika pegambar ku shiwa de pinchune ai mai masumini ताज़े तरीक़ों में तो आवाज़ी अकली हिसाबी का तबीर बचा चेंज ख्वाजों में तो क्या करते हैं चुचों में देखकर ना जैसे एलमी बाशी क्यों से करते हैं ना वो भी चलो ना मना गोश्त इसका लोग है ना दूसरी चीज़ें नहीं जब चल ख्वाह चुचा नहीं लिज़ाद यकाले उकोली अपने अकली हिसाब चिका माता मुबालिगीन कुनिस जाकिरीन कुनिस आवामी अकली हिसाब ख्वाह चुप करते हिसाब चिका माता तबीर बाबूशन जो माती मना अहम ज़िम्मेदारी Yurta juu matang gami zimadari so maso matang walirin kuli zimadari so kita regla yantang gamas tawajo chal washasin ga mawzu ka bahas ka to bachena majlis ka to bachena de mawzu majlis ko akhir sabba Quran aimai masumin kasari mutabiqalla awama roshan bastan chani awam dekar kuch na kuch फायदा लेने से अगची देखा का तो चैनल ना मने बिचारों ने वो छोड़ सोचने का जिन चाप पता मना मचा चाप पता मचा है इस आदि का लग बताओ जो चाप नीचे से ना इंशाल्लाह ये ना जवाब तांचे दिका काए आलम खुदायो आवा सादियो दिका आवा जमाई क्या को दिका आवा फलसफी क्या को जुक्से यंता मसले दो मसलाएं कि नतंगा मा पता नतीजे इशूस को मसला है में पैगंबर का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 73 फिरका निर्गमना वजूदिया में उनसे 72 पर सीधा जहन्नमी दे चीप पर नजात में हिजस में नतंगा में दावाई कि दे नजात मसहबो दे फिरका नतंग ते नाजी फिरका नतंग लेकिन बदकिस्मती दिलिन बड़ा दुनियाई लेवल का दिसाफो शिफाफो नजात इनमें भी दिफिरकानो मुख्तलिफ शुबहात मुख्तलिफ इश्कालात यून वही लेवल का मसलन पाकिस्तान में मसलन नजर बोस शहादत फारिसी का बहस मबाहिस है तकलीदी का बहस मबाहिस है तकलीद का क्या आइमा मासूमी का साल दो इमाम सादिक का साल दो इमाम बाकरी का साल भी बारियानो अमीरुल मोमिनीन का साल दो इमाम कासिमी का साल दो दूसरों से मुख्तलिफ सोच पाकिस्तान में हाँ जो मैं सोचला शहादत फारिसी का गिरता सोच अक्सर शियाओं अशहदु अन्ना अली वलिल्लाह तशरीफ के अंदर बदबू जायज़ जबकि तमाम मराजिया गम्मा बिलित्तिफाक फतवा जारी बस कि ध्यान से बदबू जायज़ नहीं है जो मतलब नतीजे मुख्तसर नुकात के अनुसार मुख्तलिफ वो शुभात और शक्ल आम गिरफ्तार चाहिए निज़म आवाम की देखने गिरफ्तार हो मसला दिखा शरीफ नहीं बयान में यंग दिखा आवाज़ में बयान यंग زمن أول وتوصل يوزر إنه هو علمنده خلاص ويوزر وديو علمنده لكن ده أول ما تشخيص كمان ينتمده çünkü جو علمي بحث المنام ها نتي أخيرا متعلق بالمنام لذا سقط إسلام الناس جناب حجة الإسلام والمسلمين أقاي علم الهراء في أقوله احتمال بس كتير أواني زمداري تين أواني زمداري دي شكات وشبهات يعني कोई तरह से करे को चिबा वशसन कोन घर से चिबा से छावसन कोन की मसहब को हां मसले हक का सुमति में कोई जिम्मेदारी थी निजाद के छोंच मुफसल तफसील बयान बना यदि मशकूर ममनून رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبقنا حضران سادات علماء و برادران و خواهران خدمتتان
سلام رزبت سلام رز استجابنا سامي سلام سلسة مساء شكرا تشكر على رزبت çünkü farklı sakat cumhuriyet bu mufassal çünkü güzel adıyla sus aram başlamak tümün ala dikkat معززين كنيس علماء حضرات الكرام مفتوي جاكس كودي بهترين شيء آغاي فصل كشكل دخلنا الإسلام وخصوصا جن الإسلام وهم كنين أيوني كل سوال جواب وجي ذلك الإنسان آغاهي حاصل شاكسين ناس دي حديث في ذلك نريه كلام کو گفتگو کو آغاز کہ أبي الحسن عليه الصلاة والسلام شخص كسل ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله قاسو چی گمراهی شو چیزی که رنگ هوای تا رسمیده بغير هدى هدايات بكن کی دل مباح دي آيات في تفسير روايات إمام أبي الحسن عليه الصلاة والسلام في قصة بسوا زرين دربنا يعني من اتخذ دينه رأيه قاسو چیز كوري دين كوري سوچ में فكر دين انتخابه بغير إمام من أئمة الهدى أئمة الهدى لم تنتشمل باران خيالنا رمي سوچنا رمي فكر حساب کا دین چی انتخاب ہو عدیز علی کا گمراہ شکل شاید ناس احتمال کرنے 80% اخون اصغری جواب پوانتی حدیث کس کہ بیشتر گمراہی و جامعان و فساد چھایوتی سبب جو ان کی من اتبع یا من اتخذ دینه رأيه بغیر امام من ائمة الهدى چقدر ریزن چیک شغل سبب چیزی که اسلام یا ترهتر فرقه کینا و همچنین ناجین کنی فرقانی درمیان اختلاف کتویده شبهات و دیزوک چیزات سر مدرح کنا زیاده تر امور کنی برگشت کنه رخصت خصوص این اهل البیتی کسل کنار با اینکه مثلا پیغمبر شخص کسل إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعدرته ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا. پیغمبر شخص مثلا امت کو نفرت 38 نسخه تنسیق 100% لم تن عیب بپی نقص بپی نه گمراهی نه شبهاتی اصلا چه اشکال چه چسمی اصلا اگر پیغمبر دی نسخه عمل کتبانا یورپو برو گلزار از هم افکار انسانی انسجام اتحاد یعنی افکار لحاظ یعنی شبهات چیزر بی اختلاف چیزر بی یعنی کمی که چیزی دونم پیغمبری دی نسخه که عمل بنا پیغمبر چی که سلموس ناسیانتی در میان نوری جب نا قیامت سخپا هدایت فرست نجات فرست چیز نیست که لشد دوی قرآن اهل البيت اب ناتن قرآن اهل البيت فانسی کنار چن اختلاف شد شکل طبیعی چیزه وقت پیغمبر الاحمدی چیشی نکی در میان نجات فرست انسجام فرست اتحاد فرست اتفاق فرستانچا لیکن نتز در عمل نباچا پس طبیعی چیز این شبهات مدرح چاچزن و اختلاف ایجاد چاچزن پس جناب اخوان اصغر سے بھی کی سوال کی جواب یعنی دو چوغا بیان بار بسید جواب زستن نیسی کتو چک اختلاف و شبهاتی کی خود جناب اخوان اصغر مدرح باس کی 70 فرقه اسلامی و 73 فرقه دمولا فرقه چکی ناجیین و دو شیعی اثنعشرین جو اکم تکر فاسيل بنا يخصي دي تحتار فرقي اختلافي حلفو تشيكايوت تحتار فرقي اختلافي حلفو پیغمبرنا على پیغمبرنا قرآني كريمنا دي اختلافو حل جسد ووقت كي أهل البيت كنار لتنس نا کوئی فشاق و فشاق شخصی نا کوئی عبادت نا کوئی توحید نا کوئی رسالت چند سامن نام سا أهل البيت كنار
जो पैगंबर हदीस मुताबिक जो कुरान आयत मुताबिक वजु सिर्फ इद्दिआन मुहकम दलील नबी सैयद पिस्परा इंची अहलुल बैत किनार तखनी छोस में अहलुल बैत किनार तसे खुदा की खर्श खान खुदा की खर्श से अहलुल बैत किनार तसे रिसालत व नबुवत शश नबुवत रिसालत मशस पे वजु अहमतिक जान बताना सुभान خلاص جناب أفضل أسرع سبيان سوات جزء در سقوط شیعی در میان اختلاف و شبهات ماند. جورا جواب نیست. بلکه جواب سن. یک علماء حضراتی وظیفه عوام اختلافی نظریات سبیانی باشه. دیگه اتفاقی نظریات و عوام بس به مسائل نه بس به اعتقادات که بحث بچه واسن. جزئی اختلافی مسئله جو تو عوام اصلا دی سرکار میں کوئی وظیفہ نہیں من جملہ واضح ترین بحث ولایت فقیه عوامی اصلا سرکار میں عوام نشان بس جو علماء علمی ڈسکس و گفتگو کہ علمی وزانی کا کھچیگا سادی چچا سے بحث ولایت فقیه کھچیگا علمی وزانی کا سادی چچا سے كل أدلة نرسل وبحث علمي وده بحث علمي كإنسان يمكن مثلا جامعان عوام عام إنسان لا بس مثلا عام إنسان لا مثل في شق ولا طلاب في رضا ولا في توحيد نتوقين ولا معطف نأصل دينا في دينا كم دخل بس علماء حضرات تيجي نظر كل كتابوس كي كل بحث علماء درمیان كان يدسكاس كو عوام فيدا كان كو عوام اجتماع ده هم بردوس كان عوامي درمیان شون اختلاف ایجاد مسئول مثل سی علماء حضراتی جزء اقام لطفی بید چیزان کسو کم دقت بسه مطلب کی منبر کے بیان بید و اطرف قلایان عالم چیز خود دیسپروٹیک مایموز داره دورا جواب چکمید خب جو چیزی که عوامی درمیان کشمکش ذهنیت کا تو ایجاد شد أجمعنا علماء حضراتي وظيفتهم كي من بعد كنا بيان بابا تسنغا كرز وعديد تنسشا كي ماذا من بعد كنا عوام خطابة في العالم القرآن أهل البيت كلمة آيات القرآن أهل البيت كسرت كما قلنا وفي جناتي وعدهم أتمنى من بعد كسرت خافي تنسى استراكة تتمنى على ليش حرب نا أليت مشيت بات خطين ما تم مشيت بات يا خطين يا مناس كريت أبنارم لبوسين حديث في أنت خدمة العلماء صنفي من اتخذ دينه رأيه دين كل رأي كل فكر وكل صوت كلام لا تفكر تكلم تصوت كلام لا كل دين تسبحان به بغير إمام من أئمة الهدى أئمة معصومين كلا دسترولا سبورتي دسترولا شاهدتي دسترولا تأييدات من بعض هذه الجنو علماء عوامي كا جهاد جانو كان في بس موضوع وجلتي بارس علماء دقت بس مطلب في بيان بنا कि कोई सोच बरोस ना लोगा के समाजा की बात वजन दिया मतलब की जैसे काम नरेस आवाम से इख्तिलाफ ना आवाम से दर्जी ने शुभात का काम होगा कोई दिन का सुस्ती जात काम होगा और भी तो हम को नरेस का चलो जो ना अखबार के बाद उन्माय अखबार को ना जरूरी है एहतियात बारे को दिन अदब को तवज्जो बस बारे बस जुमा जरूरी चीज उन्माय वजीफे आखिर में यह जवाब की जनाब अपना असली सवाल ये गाहे जो तो होता है जनाब आखिर से नजरियात इख्तिलाफ होता है लेकिन ये इख्तिलाफ होता है कुछ हम जरा नहीं बल्कि आवाम अच्छी कोशिश की इख्तिलाफ का कुछ से मतलब इत्तेहाद से चाहते हैं कि ये इख्तिलाफ को चंद بلکه مهم بود این گاز پرولا دلیل دوگه میگفتیم لاتوس مثل چی نسوسپون مثلا مشتهی چیز است تصمیات که عربا فیار رو رسپت سومزه مشتهی چیز است رسپت چی بود دی اختلاف چی دی اختلاف دلیل نم بود چی این مقلد میگه است که انجام نمود دی اختلاف دو نچه جنشات و جنشات چاته نه دلیل نم بود دی مشتهی پلا رسپت سومزه با ثابت سوم کوی مقلد نیستومزه این مقلد کنی چی چیز با ثابت سوم چی چیز من جمله يوتو إم هذه مسألة إن روزا دوكسة قوتشون كتوسلنا مشهد كوني نظر إن روزا باطل
लेकिन आज सिस्तानी नजर कुदीन रोजा दुखसे गोचों का तस्वरना कराहत शदीदे दिन रोजा बातिल में जिसम अब नाना चिचिक शकीन जिनी का किनार लज़गर ला रोजा है छत सो अब ना जांच क्या तमाशा नाती जहन कुछ बच्चे नाते समकिन मसाला चिचिक का दुपरुशिन देखना आसिस्तानी तकलीफ कुरखान पूस जिन के अनु कोसो से क्या तना ना हर आज बोस यहाँ की तकलीफ कुरखान ना सों से फाज निशाता रोजा बातिल बसे यू बसे दू बसे यू बेखुद की निशाता करते इसका दोस्ताना लो चीज़र आसिस्तानी तकलीफ कुरखान पूस अल्हम्दुलिल्लाह हना आसिस्तानी तकलीफ की शुक्र शुआन शायद सों शुआन क्या तुम ना फलानी मुशीदी तकलीफ रो ना इजाज़त हमसे ना किनार पूरा दुख से लखपा न चूसे शुरू करता योने तमाम लेकिन दोस्ती जगह जिनशाता खुशी शाता दलील ना यंबो इख्तिलाफ नखुद बेहतरीन من جمله ناس دي مسألة بيان بس من سورة ما تحكي بس اسمها بحث قمازانية بحث قم البته نتيجة تكون قمامة من زنجير وزنجير ولا يكون جاري شنو حتى رحباري في أقسام جايز لكي كارجين الاستقرار على ولا أصل قمازاني كي تلوار نادي بدانو بعض مشاهدين حرام زمان بعض مشاهدين جايز دي مسألة يشوكر تشا دست على كنتاج نشاطنا يشيبا ناظرين يارتو زيارة مشاهد في إجازة تانزو منجو يارت رونا إجازة تانزو منجو وناظر شنا إجازة تانزو منجو تانزو نون يارت بندس بخور كوخاس برناس تانزو يارت غوشين من حرام من ده यहाँ चाहिए शाता में मसला पर मुझे भी दलील हिसाब कर दो बरकोस फदवा ये हिसाब कर दो उधर ये शाता में चार बस दस्ता अलग क्यों चार बस दस्ता चीज़ फिर जायज़ है सर वो जायज़ तो जायज़ मशरूमा तो जायज़ नहीं मना यहाँ ये शाता में चार बस पास मसला ये इख्तिलाफी का चीज़ इख्तिलाफ दुखचस इन दलील हिसाब का व दलील योत पनर वशज इन दलील में तो इख्तिलाफ निवार उस दलील योत इख्तिलाफ में कौन सी शायद आदमी जिस तरह का जनाब अपन असर से भी कुछ सवालात इन हाथों से ना करने में चाहिए किताब करने में इंसानी को उनके साथ रागान का बुजुर्गान के लिए वापस भेज दें चाहिए इंशाअल्लाह खुदा वंदा में शुक्रिया तांगा देखिए नजर इख्तिलाफ के नसंचना तंसे इत्तिवा इत्तिफाक और इत्तिहाद में हुआ खुसूसन ये मसला हुआ आखिर को लेकर कुछ है अल्लाह आवाज़ें दूर इन हाथों में से लेकर तक जनाब 30-40-70 साल से dengar akai di bahasa yo terjadi no sako और दिन का स्टोनी सुन रिवायत हो गई बिहार में राजे bahasa चेंज हो सके संगा से जा अच्छी है जिसे हमारे चिकन मजलिस तो नीलम तो ये दाखसाना तालिबान 10-15 दिन जगह घूमने में पातना हरियात बस 15-20 साल ये छोस तो यहाँ लंगालर गुंडल जासम मतंग फमे बेकार कहीं लाश में मस्जिद को न आबाद हो अब सा हर युले मस्जिद में आखों चीज़ या तो बोले जासम को इस्तेफादा बने सौं सिक्का जो जैसे अकायद कुछ है मिशूर खुदा से मराजी तारीख़ 1300 साल का अकायद मन मुश्किल है ये तमाम मुश्किल को हमें जाने का नहीं यदि दुनिया तिकती गरल लस कुन गामा अक़ीदा दुरुस्त मसोम निका उनके गास दुनिया रंगे सूरह साफ़ात गाना की क़रात बसता तना सूरह साफ़ात दिया तर्जुमों से न सच्चा दुनिया महाद इतिक़ाद आखिर बारहा में फरियादिनों से मौत पर वाइश में दुनिया के चांदो अनबिया को नहीं धराम सोमिन से औसिया को नहीं धराम सोमिन से यहाँ नहीं अरा रिश्ता दे रही नाती डिस्ट्रिक्ट का जो इन मानी न छुट पानी अकायद बाहर की मना तो सो गोफ्यो ला सो सभी सनो तरह से चोटा यहाँ दिमाग में चाम चाने बोलता खुदा शा यहाँ आखों से एतराज़ दो बार दे रही ये इख्तिलाफ़ात यूं नहीं 30 साल ये तजुर्बा वाइशो से मुबल्लिग तो से नजर छन्नुक इन सगन्यान छन्नुक नतीजा ची थोबे न जाने चां थोबे न रखी नी तजुर्बा दोइन घंटा से या आधा घंटा वाइस ने का आवाज बना आधा घंटा को मेरे बस ना तो साजो इनकी सवालात सकते हैं इसका बहस मुबासिक में तमन मसला हल को तमिनु या अंत चिया खौफ है शायद
आपसी मसला की पार्टी सूसी मसला इख्तलाफी जंग कुछ का दो मसला पेश वो सीधा इराकी मसला एक मसला सवाल पैदा कर दिया ये सवाल पर 20-30 साल में तहल मिचे ना कि नुचिन मसला आया पार्टी छोड़ नहीं अमीन यार यही मसला है कि जब मसला पैदा हो जाए जब छोड़ नहीं अमीन यार कि देखते पूरा डिस्ट्रिक्ट को गाना है कि अक्सर 80-90% गाना पार्टी को परवान करने वाले जानी ना पार्टी का माली ना पार्टी का अस्किया छोड़ का तो आसास मुश्किल करना चिपते माल यार इसमें संतास रुपए थे मैं चिपते जान यार कुर्बान थे मैं तांते कर ले बना इम्तिहान बताऊँ मैं सुबह तांचा इसमें छाना चारा मिन्नो आपसिया होता चंग तंग में चंग चागार में जराजी दलील वर्गोशन गास के रिजर्व करनी यंते यन्मा दलील नि 58 साल जब ना पता नहीं जनता देते आलिम खुसूसियत गांव में कने अफजल वाजिब नि मसन ठीक है दो यार दी डिस्ट्रिक्ट दी आवाम 1.5 लाख या 2 या 3 लाख खुदा शाही दी उलमा को नशस्ता से वाला चलो शेष का तो शेष ना आलिम इसको खुद पाऊंगे डिस्ट्रिक्ट का 22 गुरु सोच पार्टी में हर यूली ना पार्टी सुन छोड़ लाइए ना सुन सोरिया ना सोर दुनिया था मन में दिया चलो नस वाहिद रास्ता में जो चलो ये फरियाद पता नहीं कि यूली ना लाइब्रेरी से जा ये मुस्तहिद चीज शौबी और ध्यान से दो घर लाइब्रेरी चाहूँ चिंतन आया वाजिब चाहे में चाह घर उसूली किताब दुकान को असास छो से बुनियाद पे निरा की मराजी एजाम 30-40 शख्सों से करोड़ों बैतुलमाल खर्चा बसे ममलकत रसाले घर रसाले वाजिब नहीं हालाल न हराम तमीज़ का तो मच्छा ना आये ची फायदा तेरी जिंदगी इबादत थी ये जो हाथी चिंगन से पश्चे आपा से कौमियत मज़ा चा दावत चा सोने का जिंदगी एक बार जामा इशन संत्याग लाना ब्राल लिया या संत्याग में हाल मज़दो संत्याग बात के हाल शो और आबाद इश्क़ दूर वो शने इबादत नहीं रहती मामूली लोगमत ज़स्ते का साम ची जख्मन ये शीज़ जिंदगी इस्लाम दूध से कुर्बान खदमत बिंदु से जिंदगी 60 किताब से तकरीबन अलग अलग मौज़ू का मसलन जिल मौज़ू चुस्से के किताब ते इंसान को न दूध असर करनो लोकमा या हराम मते जामत सा नीचे च खुदा या कबूल का तो जाने बाद दुआ चिके जो डिस्ट्रिक्ट पियानो रईस कौम खाची शक्ति करने की करोड़ों मिलियन खुद जाने की दी अवामी हुकूक़ पाईमाल बसे हारल लज़न खुदा दुनिया मर के मफाजात यान वाले छोज़ला सनला मसादा ज़मीनर वशिन ज़बरदस्त है सुच कासा ले लो इंसान अव्वल असर नान दुआ सन इंसान तातों बच्चन सो ये तो आराम राज ने को जंग पड़े लिया छोज़ दीन मादुन सच्चन यान अंगादान डिस्ट्रिक्ट में अक्सर 70-80 दर्शक मिंगा में गुर्बत नहीं होता मैं जरा की गुर्बत नहीं वाला आईने रखी लहंगा ज़मीन हर मकतब अकायद है शियार गोस हर मकतब अहकाम है शियार गोस हर मकतब में से क़रात है मसन कारी उस्ताद गोजरा की मगर बुनियादी फ्री क़रात को मसन सही का तो मतलब ना कानून आगा मशना कुछ चीज़ बस क़रात को दुरुस्त होगा रे अकायद को हिमा दुरुस्त में ना अकायद फैते में ना कुछ अकायद सही बोकारे हालाल हराम स्टोन ये शुरू रोआते फैते का तमाश नहीं लगा तो मालूम चला कुछ चीज़ बस अगर हालाल हराम को तमीज़ तामन्य नुगारे हैं यान इस्लामी दीन पे जब तक सिस्टम जब तक निज़ाम क्यों गामा यूं से में था बस मज़र सा गुन लज़्ज़ात सुम लेगा या अकायद ना अहकाम ना या क़रात बहस हो से बता लोग अच्छे में तो छोड़ पूरी माले पहुँचा नहीं रहा ज़ाहिर बगामा मुसलमान क्या सवाल है तो ज़ाहिर है हाजी सवाल है जिन गामा दिन चलते लेकिन ठीक है ध्यान नहीं सोच बस गामा सोच यानी ये ठीक है कुछ बात गामा दो संदर्भ में डालेंगे उनसे हाँ ये ठीक है तो दुरुस्त यो नियत को पाग पर यानी ये रोज़ा क्या तमाम ज़िंदगी बात करना
दुरुस्त आदूल पहला यान गला मारिफा दी मर्दोस्ते अल मारूफ बक़द्र अल मारिफा पैगंबर हदीस सय्यद शुहदा नकल बयान फजल गयून मेहरबानी से यान वाला नीन निसाब को डिस्कस बात पे कोशिश कर मस्जिद यानी की आदत जुड़ माते फों यान इंगा देजा आजल मक्तब की बसंगता मक्तब दिन मक्तब आबाद था वशिन दिन मक्तब यूं मत पीले उस्ताद को लगन कर 20-30 हजार को शहर था वशिन जब फसंग तुम नाम से अंतिम सोचेंगे जिंदगी बचेंगे दे आज का अच्छा एक लाख तनख्वाह लेने अच्छा जिंदगी का गुजारा शामिल हो जिंदगी में कौन सी मुश्किल आ जाती है को बिल्कुल फारिग और वबाल दुख से मिटता ये मक्तब ये होने का मन बिल्कुल फारिग और वबाल दुख से मिटता ऐलानी का सालिन चीज़ें हासिल में बनिया बस फुर्सत जिंदगी तिलाशेस सरशेस अमनियत सरशेस आफियत सरशेस खुदा यान अमल यस्तिहक सलाम अलरुसे ये शहरुल्लाह रोज़ो शास्त्री नौरज़ा बन मज़ो पमिंची मस्तियानो बहाने ताऊजी चिका जोगो यान अमल काले शुक्र बस आतेस खुदा रे शुक्रानी बस रोज़ा दुख सोनी शख्स बच्चा सोनी कराची बच्चा सोनी अज़दम से सच्ची बात कहूँ याना निन्ने साफ़ तलाश कोशिश ज़ख्मत रे अक़ायद रे अहकाम रे अख़लाक़ रे क़रात जियान जिद्द जहद तबना गुम्बद चेक नतेज़ लेंदिया बाक़ी ने चीज़ रगाले खुदा ची ज़िंदगी गादी बात अल्लाह यज़बाई सिंह सही पैगंबर मेराज नु जहन्नम में से बात तों लो जहन्नम में दे चास को न चूर खेल रहा हो करं कंडर पोस को यार निर्भूम जहन्नम शू अल्लाह मन स्तेरो में चीज़ संग अच्छा ज़रूर खुदा शायद नल्लकों हक़ीक़त में दे रहा है कि नहीं स्तेरो पैगंबर सवाल है जिब्राइल जुन गामी सोनिन चीज़ों से ची अमलियत पिन बार हांगस फरियाद नुपत अतला बेहश्ती का साल देने की आखिरतीन मुझे समय अहमल दुनिया दशनिया यानी अहमल पर उनको देंगे क्या बताएं वो जमीन ना की यहाँ पैगंबर दिन दे इंसान को निवास नसीहत न ज़ोर न तक़वा न निंगामा हिलायत न तबलीग न निन्ना न रिंग सकूं बेहश्ती है लेकिन ये आलिम पर अहमल चाहे अरे अहमल पे मुबल्लिग कौन ये आलिम तो हम जिस संगीन मसला मध्य जानता हैं जैसे वहाँ डिस्ट्रिक्ट में पता मसलों को डिस्ट्रिक्ट इस ज़बरदस्त गुन यहाँ की और हमारे चस्कन को निस्सकियत से तो पता है शिव से डिस्ट्रिक्ट में दुरुस्त सचिन पाक सचिन यूं में नस्ल का असर पांचें यूनी से नहीं दस्तू का शौक अंजाज़ हो या मध्य जगह यहाँ तकरार बने की मरहूम आगा राजी अदालत की का जवाब तो से दूंगा या तरफ इंतहा दिल मसूल नस्किया जो चचेंदे यहाँ नंगा खुदा शाही बड़ा संगीन मसला यहाँ जिक दहागा यहाँ की नुक्ता इधर की फसिया जहन्नम में चेतन इन्ना वजदना आबाना व सादातना व कुबराना फअज़ल्लूना सबीला यूली रईस कौन गन गन कौन कोहरो आना अधून वाचा जहन्नम अधून वाचा गुमराह आता है असास बुनियाद को यहाँ नहीं मसलन दी कुरान अहले बैत दी तबलीग मसऊलियत को सुध पूरे तंग सन लग खुदियाँ तश्कील चाहते हैं दूसरों से में तायान अंगला मना हाय मसलिमान ठप्चा मिलो यहाँ 30-40 साल का यूँ में आलिम जाने बज़िन तहक़ीक़ जो दिन चलना दूसरे में जाना कि आयंदा उम्मीद में डिस्ट्रिक्ट कर यूला गाय इंसान बाजार आती जामे चाहते हो बेदर गांवों से पार्टी सचिन पार्टी पूरी की रिश्ता तम हो सकती क्या ना दे चेक खेला था जो सचिन सुधे कुरान सुन्नत मुताबिक नकल मवा खुरी ख्वाहिशात न अलमी था किसरा था क्या दोनी नतीजों देनी सोम चीज़ संगीन मसले थे सोम चीज़ संगीन कर इस तरह हम मुझे चुप में फायदा चीज़ सुनना है जी फायदा सोना है
راستگاه سمت خدا شایی چی پتا از که انت حق چکت تو زنه تشتک کردول گامال وقت کردول خاطرگاه فارسی کردوها تو کتو سونس کتو ماجیکس بکتو حق و بیان کتو چنه ممکن خود اسلام هنتی نیست آسیا تو کتو مسون خدا حافظ یعنی این مسیر من چک چلی من چک چلی هم دلاری رنجور پات هم تشتک هم هندو هم اکافون هم یوسف میوشیست با مشکلان زمان تو مشست به جهنم دونچنی زمان تو مشست تو سید عالم مشست تو سید نیون مشست زمان تیان والا بس تب نسل آخر زمان اور حضرت علی کا سال پوده جنو تدبیر سوسه تو نمزه تونو سونا تونا کوئی نفوس به تدبیر سرطانه باشیم داره تو یاد میتره سونا سوچا سکشنه دنگار گام بای کاری کاریا کاری نیست چی دکار بانیم دینگا تن لشیا ما دنیا تو مثلا دنیا که رئیس جمهور وزیر اعظم بیا کنی حاجات لچنا مولا زمین کسل ابن عباس رئیس جمهور فلان سونه خدمت ہوتے مامو جامع سم نجی اسکا مثلا مطلب کہ رئیس کا سنگی ریاست کا سنگی حکومت کا سنگی کی مال کا سنگی قدرت کا سنگی تمام مهربانی چی یعنی معاف چی چی حالا نده جوان نیست برای مشهود نه دنن مجلس نمیست غلط خوندن مجلس کنجو غلط زشه غلط یا دلیل باشین نه دلیل که جواب باشین ممکن بدون دلیل خطاوی بید زن ازشون یا دلیل متفزس کرو قرآن سنت متعلق متبیس کرو قاسی چیزن رکات کو آفیس خطاوا تانسن رکات کو آفیس خطاوی قصص عمل بچینه ارزش دو اپاتی ویلی دو اپاتی یا نماز صراط المستقیم بجا قرآن کنیا سنت یا دین کنی تو خدا یا سنتان صحیح کر بده نلم تیانگاتن زندگی بسه آخری کانگاتن کلمه لا اله الا الله شخص ائمه جهاد معصومین رحمت ملاقات ہوں سے یعنی قیامت کی صلاة نهایت مشکور و ممنون آقای فضلی صاحب کی رسموز کی یہ مجلس بیان گنم لوگوں پہ سوال اعتراض کا تو بنا ہے افسوس اعتراض بچوں کا دیوت پہ دین آتن کرگیر یعنی دی اختلافات منتیا شو پجو مثلا یران تھومنیوت کی واٹس ایپ کو نکا یوٹیوب کا مثلا رهبر معظمی فيكون نائب خاص انزل متى تاريخ حزب سيوت تاريخ نواب اربعه من فما يوت من اگر ديان جواب تن كان چيكا اعتراض بكن كت يوت بنا انو كن اعتراض بچنا بده تماتي ديانو يري كسل كن لك اعتراضات چي کوئی کا سوال تو مشاهد مثلا لازم چونکہ ngati مجالس کن اکثر کو انپڑھ مجلس بیانو اکثر کو زیادہ سے 5% چیز پر کوالیفائڈ میں نے یود میں دین چھرما پانچ چیز تو چاہ میں دین ناز داشین زان لازم ngati عقل حساب بکدی عوام ولا چوچو زمات تبلیغ بار وشن یا قدر وقولهم ngati ده کسبت هم وشن لذا نو آقای جمالی فیقولا التماس مختصرا دیر گبنا آقای ساریا فیقوس پیشن چیز مینا دعا بار وشد دو چی مهربانی دعای خیر نہیں بوز اختتام بچا و تو نہیں اچھی دی خصوصی جوان کو مینے دعا بار وشد یرا پتہ دی چی دی سال بیانو جنوری کا دخل سپا جزو شو پروگرام سم بسے اسے او چان سے خرچہ بسے دی دعا یرا پتہ یو دین با خرچہ نہ سوغلا دے پروگرام بنا دو زوز کھایا نصیب شون سو دینی خدمت با بخوان توفیق سو سے دینی بیداری کو پیدا سو سے دیکھ مینا مینا خصوصی دعا چی بچا لذا نو آقای جمالی فیقولا ناس التماس بتیری سمزون دی گون چنا مشکور و ممنون صلاة علی محمد و آل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان الناس سلك سوال كلمة الاختصام فتروار جواب سنتان سلك پہلا مشکلات کو دین سے جاننے مسائل اعتقادی دوسرا مشکلات کو بزرگان کنی ہمنشینی جستے سمجھو تیسرا مشکلات کو دے اکوچو زرد عوام جاہل رکھتے ہیں اور پوری جہالت پہ جہل کا دوست پہ نہ سکتا جہل مرکب پائے چنا سب سے بڑی مشکل دین سی دی دور پہنو اگر کرو انقلاب چیزوں چیز اگر کرو بدون طرف یران رسالی لفظ بچنا علماء جہاد پانا علماء قربانی پانا میں انتا مثال
جهان نتي ده يوم القدس نيسو نريسا يوم القدس نيشانا نبازا لا يبين قدس جبات نتس قدس بجاين عالم المسلمين مستضعفين كنا دفاع لما جلسة يوم الجو أكيد تبين جلسة سنارة تام مستضعفين كبير سنة جلسة سكون نكار مده بيلانجي شانا جانا يقول بين كاني بزوجان البته دو بهتر سون كيناس كلاج أسود أكاي في كلاج أسود كيا غير يابنا إفطار تاني تودر كده چان چامل إفطار ثواب زمان دكنا چان چامل شانا دكنا يران زسناريك ودو شينه سرطمان شكار ها شانا إشكالات شروع سون نجو نازل بينا تا تفكيكات لازم ده ديرين أخون بينسكا يا تانغري جوان سبب سون يوت علماء دينو جام شاي واقعي شيخ قاسم في أقوس एक fikir çiğen tanıtı. Lekin adet o da asıl nokta malen ma yan şüphaten kuçinyan tahqiq tarafınca min karanızları. Çana dudu inde yaran jab tak ulema jam sunsun. Ulema bahas sunsun. Ulema yak cihadi sunsun di avam yak cihadi nişan. Sonuçta avamin kuri malla bi ulema koştin. Siyaset ande bana hatta yantan sakiyat qazavat entoz endes e alim kuderi haya ba diyan achi eus ya diyan achi tadaka aqna batil ko inzar ba bedde ni haga entan ho ha yala sun chana inshallah खुदावंद मुताले के ना दुआ कोई नाता खुदास ती अकल बुदांस यू नोरोइन यू बोली दु सफी अलावा आकिल गम्मा पता यंती युलानु अखुन पर यला लाशिक बना यंतज दे तारीफ बना यरस यरा नमाजुम मचिक या फलाना लफ्ज़ का मजुम बस अखुन के रस इश्काल बा शुरू बस या छते में जामिया सबसे मुश्किल चीज क्या है आवामी कि सही क़ज़ावत यरी अकल तो हिसाब की यारान छुदता बिलखरा यरी हिसाब ची यारान छुदते या मन में छुद चिंगने में ते है सब छुद दिरीना खुदा नहीं मान सकता चले इंशाल्लाह उम्मीद कि दी जोस ونتي أبوشيس نسي من نزوميو كلن دي آخرتي سبا علماء أخون يولي بزرگان يعني نظم شدنا من دو تين دين انقلاب يمشي نظم ما شدنا umur buyarız tabligh tanduk umur buyarız rivayat zinduk umur buyarız ayat zinduk düğünü miyine ngaz yandan sirif havalat çekti nazım çöt bayat miyine amir al-mu'minin ile jamdik ngaz zesinde yantaha khutba-i cerraha بعد از اینکه مولایی کا ضربت اکثر یابنا بیان بسان دن انشاءالله اردی کا انگلیسی کا انتون شد کم جوان مطالعه تانجا و آسان مخون بینیس کا و انتون یولی جوان کن گما نس استهدل شکویا عدابت کی انتس سانت خرچه چنان دینی مینا اسلامی مینا قرآنی مینا اهل بیتی مینا حق چگنتان صحبته چکسم سینته توی زحمت بس ینتی زحمت بلا دعا بار بشم امام زمان لطوانید ینتی زحمت بو امام زمان لا حتما بیقین دو اعتقاد اسکالاتان زده شرده قاضی نیکا کلاش ها بشم اعتقاد چیم بکلاش ها نیانا پتاش امام زمان دقصنا نتی که نظر تانید یو تک یقین دو که این هست دل نست بو صرف امام تجربه بس نیانا من نا جمال نا کامل نا آغا نا کامل نا فلان نا بس امام تجربه بس نیانا شکایت نشید نیانا چیزه نشید چنین انشاءالله وقت ممت بنا یک اختصار پر که نتاز نورو لس کنه نو قرآن است سنة سو همکاری باز غلط دست کنه سوره سو همکاری مباز و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين مشکور ممنون جمال الدین موسوی صاحب یا دیلا جوب بیگاناس جناب حجت الاسلام و المسلمین آقا صالح رازوی یا قوله گزارش بس که یعنی هر بار کلمات که نزدن سوال بس بندی چون جواب چه تام یه سنتام باشه دولا یامون ماجی معلومه پیشن چه حسن جی کو علاج بس که حسن جی دست بود دعا چی بزرگ میگه دعا بچا و دولا یه خصوصی جوان کنی میگه دوست لاس کنی نو رقبت شاید بیانده سر اتحاد دفاع نکنه سه لوس بد بگیره میگه دعا چی بچا بچا کر خاص کر جوان کو دهی افطار میگه دیو کھول کر چندا تمسین تاریخ ملازم پولیس يعني ذني زريكا بيكني زريكا أكون يعني بدت نشوفين دولة دولة دجاجي برنامج منيران فتاة ديران فتاة
قصیدنا قرآنی مقابله سون دیگه کمیس کمپیتیشن جاز نشست مکاتب بتونی بیان دولا انعامات تقسیم تاس دوست کنی آینده سن دیجوان کلا دوست چیزات کنی سیاه بچه ببینه بیشتر دوام ببینه شو دوام بچه صلوات علی محمد و آل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين خير الأنصار علماء حضرات ينتهي تقدير تشكر بس وكنت بيانات ينتهي حنبال جقص درنا وقت قومنك ورمشا دري جواز مرسى قد سجيس دري ميس نتي قد سأسكي شانا ده سبقة قد ستياريا يوت يا ناري الجوديا يوت سامبوي يا سانكاي كيس عدم ستياري بيجوت قد سي لهذا دران سطوات के बयान सुनकर मिसाल उस्ताद फलसफी يقص مسائل الشرعية या जवाब तस चाने दिया लोग ये नौकता चिचिक्स पैराचिक को इनकी ये लोग को नजर चिवार को से मुश्तिक फदवा कुनिया लोग शेर ज़रबने दिया गता एराज बस पे बोमुल्ला मसलन संगरा ने खेलियत करगी लो बोम बॉस्टन में से करगी लो केस या करगी लो ना संगरा क्यों चाने दिया संगरा यम दुख पे कस्द तवत्तुन जर्चिन चाने दियो अलमा कुन मंतर सचा قصد توتن كتوه هم سامرا يدنا يعني يوم زندگی باید پی سامرا زندگی باید پی سامرا بابمولا سامرا زندگی باید پی نیت کتویت میں فرام مسئلے چاند دل نظر چی بس انشاءاللہ دی صحیح جواب کوئی اختلافی مسئلہ انہوں فرام اختلافی آیت اللہ سستانی حکم کہتیو مثال آیت اللہ مکاری بیسا بکتیو چھنو اعراض چھنو بندو زر باید پی دی تحقیقات چی باید پو يا ينتان لتان نامك إن شاء الله فرس دي تحقيق بسنا عوامي شتيا دي مسألة جاكچا جواب بول سही جواب لگ چکا ويسر سے مسألة دي اختلافي مسألة يا نتي دستيك أنا شايف تلك تذكرات لي توز لساس تال دي شانا دي اختلافات کو ونا حل شايف في مسألة چه أول کا أخواني سوال کو ديو بس عوام منا परेशान चलो आलिम चीज़ यहाँ पर एक जब मौजूद दिखा आलिम चीज़ क्या ना मौजूद में यहाँ जवाब चिता है वरना अच्छा ऐलान ले तो ना छोड़ दे ऐलान ले तो ना करगी लिट्टेस न सुकून ओज के उत्सना टेस न सुकून इख्तिलाफात उरोज के उत्सना दिलना तबलीग है मसलन लोग से ऐलान ले लेफ्ट से ना हो इस तरह दिया जुम्मन मुश्किलात सोंसो इख्तिलाफी منفی اثرات معاشریان کو زیادہ سنسو یا نران تھوں زرتے یا مبلغ پوز نران تھوں لالچو کا ہٹی چی کا پوین پر اپک دکھ سے دولا اپوز گولا تھم سے دولا جو بس تھم سے دکھ سے پریشان حالت کے یو چیزوں اپو حیران چیزوں پریشان چیزوں سے دکھ چیزوں حیران در بارے تاچوک جو دے یا ساپالا سکولیاں چاہتے ہیں دے کہ ندی مثلا سبسر داره دیا ہے اسے زیک چنگی شکل میں دیا دو پھر نہ گزرے تعارض ہونے ایک یام عالم یام مسئلہ ایک دیگه یام مسئلہ ایک یام مسئلہ ایک دیگه یام مسئلہ شیخ علم الهدى بداية يقول مسخن هو باقي صار يصدر إن نحن أبناء الدليل نميل حيث يميل ونا عوامل چلتا وجو غير دليل کو محکم جکتی اتنا غير سپرو قرآن نا سنت نا مراجعين عظام فتاوانا زوم سکتی اتنا دو لکھنے بہت یعنی وہ گھر چیچے سرا لیکن دی تشخیص کو نقود علماء استعمال بس دے علماء فرائض کو دے ہوئے یقین یکھن اختلافی مسئلہ میں بالاتفاق مجتہد گامت ضربی مسئلہ یتنا فتوں میں ملک نظر سب مجتہد گامی مسئلہ و جواب پر فتوہ پر چچی کتی اتنا ضرب میں ملک دو کتمت پر اختلافی مسئلہ کہتے ہیں اختلافی مسئلہ اور اختلافی حق دینے کا زستے کا بیان بارواز دے آیت اللہ سستانی دیو مکارم دیو رہبری دیو
دوتو بس بيان بار شانا بمسألة متى دليل حساب كم بحل شجسمن شانا كي كان تاريخ مامو بچپن دقيقة الله شيء يسوع جسكاس شيء نسي جوان كل تشكر أرد بس واقعا نرام يا شنيدان كي بود مانن دديدان ونا تونچو نا يا چورچاس पे फरक होते ना थोड़ा नहीं होते वना सारे जवान उन्नीस हालांकि मिनॉरिटी है यो तिंची योतना सम त्या गायतना चुयतना सम योतना सम रोंपा दे यखन उन्नीस त्या जवान पुलिस दीनी दिल्ला से अनु रगबत पूज ज्यादा तमथुमत इंशाअल्लाह खुदा वल्ले आलम इरसा मजात पूज यंती दे कार खैर कुन करी दरगाह ला कबूल बशे खुदा बोलियो इन तंसुरुल्लाह यंसुरुकुम गास सुचिस खुदा वल्ले आलम इरसा मजात पुल रोक्स बना खुदा ये रोक्स को दियो इनते दरम सपा इनते मिसाल सेमिनार जक्स मक्तबी फूली मिसाल मुसाबिका जक्स जो उसको ये दी मजालिस कुन तबलीगी मजालिस कुन दिन गामा दीन रोक्स माल का रोक्स बायंचा दीन रोक्स इल्म का रोक्स बायंचा जानी रोक्स बच्चा फ़िअली ने ज़बानी रोक्स बच्चा दीन ला हर लिहाज के रोक्स बायंची ले चाना खुदा ला शुक्र बशी अंतेस के हमता दी तौफीक पुश अज़ दे सोमाय पिछे अज़ बना हर कार खैर या तौफीक मुशी रई कुदरत का रई पुलानी का रई मंसूबा जो से तो लग तुम्हें मत दोरलस नूरुल्लाह से हम तौफीक इलाही कोशिश खुदा से हम तौफीक शर्त वसीम जो नेमत इलाही इन नेमत इलाही का शुक्र बार कोशा या ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम ला इन शकरतुम कहते शुक्र का तो बना खुदा बोले ला अज़ीदन्नकुम कहता मस नेमत पे नमस ज्यादा शर्त बच्ची नेमत मस क्या चुकची शुक्र नेमत अफजून कुनत कुफ्र नेमत अस्कफत बेरून कुनत शुक्र नेमत या बड़ाई छचा यंते माल चिक उन्हें जो नमा इंफाक है इंफाक बस दराम सफा माल खर्चा बेंचियो दिया सेमिनार में आनो दिया मुसाबिकों ने आनो दी मजालिस को ने आनो माल तंगचियो पहले तंगचियो दी माल को दी पहले जो नेमत इलाही इन इंफाक दी मसले आनो इंफाक के इनवान में शामिल छचा लन तनालुल बिर्र हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून यह वना बिर्र तगवाई सआदतमंदी के दर्जे का है बेहतरीन वसीलो इन जो खर्चा बचस दीनी इल्म है खुदा तक मीना पैगंबर तक मीना दीनी आबियारी मीना दीनी तरवीज मीना दीनी नशर इशाअत मीना जो अंदर बंचियो इंशाअल्लाह यंती माल बरकत चलने बशी यंती जवानी बरकत चलने बशी यंती दुनिया आखिरत इसकी जिंदगी को खुदा वंद आलम समजात तो थक तो खुदा पसंद जिंदगी तड़ाप तमश खौर उसमें मेरे से पेशेंट जीना दुआ बुज़स इंशाअल्लाह दी मीना सरस दुआ ये या आये अमजीबो फरागा सब तिलावत बचा बिल्कुल इंशाअल्लाह दुआ है अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा अम्मा युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफुस सू आशुरा इजरा यौम नुक्सख़ मगालस करते इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम इफ़क़ल तालीम तंसर पे सस पे दुआ मुहिम हाजात को वक़सम दी दुआ को ज़रे ना वे हाजात को चलचा हाजात रवा चाहे पे या असबाब को निशिताना तवस्सुल दुआ को निशिताना बेहतरीन दुआ इन दुआ हो
إلهي بحق ياسين والقرآن الحكيم وبحق طه والقرآن العظيم يا من يقدر على حوائج السائلين يا من يعلم ما في الضمير يا منفسا عن المكروبين يا مفرجا عن المغمومين يا راحم الشيخ الكبير يا رازق الطفل الصغير يا من لا يحتاج إلى التفسير صل على محمد وآل محمد وافعل بي لا والله علم إسلام بلند وجب يا الله قرآن إسلام قرآن وأهل البيت جان كان استنابود وجب يا الله خدا والله إمام الزمان عليه السلام في أقري ظهور تعجيل وجب يا الله والله مراجعكم أتباع تعاليات مشاهد مقدساتكم يرحب حماية أنصر سجو يا الله خدا والله من دنياي كانت ملكني تمام مرحومينكم خصوصا حاضرين مجلس تمام مرحومين مؤمنين مؤمنات كلها بحق الزهراء مرضية سلام الله عليها دعان في مغفرة شزد بس يا الله خدا والله المخصوص مريض في من دعاء بزر التماس بزبار إلها بحق بإمار كربلاء إمام زين العابدين عليه السلام بمخصوص مريض كل دعان كان شفاء شزد بس يا الله خدا والله مريض الطفل مريض كن زر علاج بالتمام مرضى كل شفاء شزد بس يا الله خدا والله حاجتنا المؤمنين مؤمنات خصوصا حاضرين حوائجكم رواقص يا الله خدا والله مؤمنين مؤمنات خصوصا جوانكم ماہ مبارک رمضان ذوی کناتی مجالس خدمت بگران سبقات سمدینی مراسم جگ مجلس خدمت مسجنا خدا والله بار الہا بحق امیر المؤمنین علیہ السلام کوئی تمام بھی خدمات کو نیری درگاہ قبول بس یا اللہ خدا والله نجگام یا قدت بخیری کا تمام چھایت نصیب شرد بس یا اللہ بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. الله ما شكريا خصوصا آخون تا يا سمري سربار سنسي خصوصا جوان كلها إن شاء الله قد أولى عالم مزار بزرطان الله نكار خير كريانا غنا سفر مدد بلجك يا خداي رخص انتي شامل حال چنچيوں سے آئندہ سام خداي رخص خداي تعاون نتال ہمیشہ گسے دینی و ہم دنیاوی خصوصاً یولیت بھی غریب غربات پیشنٹ جنگامی خدمت بائی پیغمبر توفیق سنشی محمد وآل محمد وعجل فرجهم ممنون مشکور و صحت موضوع یندن گامی یا مفرجک شکریہ ادا بکی اندی وقت کلین وقت کین سے دیکسکت پر پیدین دی مختصر افطار بك حاضري تنصب بيانتي بہت مشکور و جوان يمو حاجي امين نادي موسيقى عادة هماتي جوان كنز دي سيكلاس بس مشكور وممنون ان شاء الله الرحمن كي دي علماء كنز بس لدي دعاء بيانتي باريان ان شاء الله استجابتك لبتو انتا اندسا نرور اسكن باي بيانتان غمالا توفيق شزدك ان شاء الله الرحمن كي دي تا ما زبان دراسون سچوچ کے اشارت دے اعراض مسئلے کا جہاں تک نرا آیت اللہ سیستانی تھومت پہ مسئلے کا کہ بمو فرنگی اس بدے کرنے انتام علماء کنس دیکھا غور بس عریفہ مستسل بھی اندو لسنا سنی کا تھانیہ کیس پہ بمو آتیو لدے بنا کسکان سے باو بشن یا خروزہ دو پر بشن لسنا سن دیو کدیوت نمن من نکنے انو نگین سے کھوکا سرسون سے اولا زرنو اگر یاران مالساچا باکستانی لکھیرے یا دیا یوں سے دیا یدی دا خود نانتاوں میں بھی ارادہ کا تویوتنا دیا سکونت اختیار بکتو بچا کتو امنا دے صورت پیانوت نمبر 1 دی که یرا روزا دو پر بشاسیم یرا پیاخو سکان سے باو بشاسیم نمبر 2 نام سم یری دا خود ملازم دوتو اگر خود یعنی یری اتیول پیانو جوچی تمچا کتو یوتنا دے شکت پی کا خواهد کسکان سے پیاخ باو بشاسیم روزا سکان سے باو بشاسیم صبح سے آگے جواب کو مکسر بولو
دبمون يقين تو مريض أخذ مرا طلاق تانچين بحثون بس كيف percent يقين مرا طلاق تانچين كتوزتنا دي وقت بيانو يرا أتيو لأنه ده بنا يرس روزا उसका यानी रोजा की परमिशन और फिर पुस्तक परमिशन दोनों इंशाल्लाह यंदा उलमा कुछ दिका नजर जाचिन तसदी जवाब तांचन इंशाल्लाह दो आवाम हम चुकचसिन इंशाल्लाह दोनों यंदो इमान ज़मान सलामती में दुआ कुबत ودون عارف يبقى اعتراض واسكا جوان كنا اسكا جمعة الوداع آخر جمعين لذا غز داري كتانچن نو ينتان جوان كن جمعة المبارك يعني جلسون الشركات بس ديانو همكاري بس آغاني ينبو إن شاء الله ينتان داري تكسرت آغاز داري كتانچن سو ديان اسكته اكا كيا قوم جمال لبچا سو هم كرسي جلسان ينتان شركات بچا سون دعاوي اجتماع اسكوين يدون ينبو إمام الزمان سلاماتي من دعاوي اللهم चाहे मक्तबी लाजिम चाहे इमामबारी लाजिम चाहे ईदीन चाहे उर्सन चाहे जो फांशन को यानी शिरकत बस दीजो नासुन रोज बात यंता तौफीक सोशिक या क़याम या हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने से महशूश आती है तंग आमला नसीब से वसलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।